शादी की रात शोहर ने कहा कि मेरी माँ बहुत अच्छी है, तुम उसकी हर बात मानना। देखना मेरी माँ तुम्हारी जिंदगी जन्नत बना देगी। और मेरे शोहर की बात बिल्कुल सच साबित हुई थी। मेरी सास मुझे घर में किसी काम को हाथ ना लगाने देती, बल्कि शोहर के आने से पहले मुझे पार्लर ले जाती और कहती कि नई दुल्हनों को शोहर के आने से पहले खूब बनाव श्रृंगार करना चाहिए, ताकि तुम दोनों मियाँ बीवी में खूब मोहब्बत पैदा हो जाए, तुम दोनों एक दूसरे का दिल जीत लो। मैं भी सास और शोहर की मोहब्बत देखकर पागल हो चुकी थी। मुझे तो दुनिया में ही जन्नत मिल गई थी। शोहर भी बहुत अच्छा था, वो मेरी और अपनी माँ की खूब खिदमत करता। ईद आई तो सास कहने लगी, बहू गांव से हमारे कुछ खास मेहमान आ रहे हैं, आज तुम स्पेशल तैयार होना। मैंने नया सूट पहना और पार्लर से खूब तैयार हुई, मगर जब मेहमानों के सामने गई तो मेरे जिस्म से जान निकल गई, क्योंकि उनके साथ मेरा नाम आलिया है। मैं शादी होकर जब अपने ससुराल में आई तो मेरे ससुराल में सिर्फ दो ही लोग थे, एक मेरी सास और एक मेरा शोहर। और मेरी सास बहुत अच्छी थी, अपने काम से काम रखती, मेरे किसी मामले में दखल अंदाजी नहीं करती थी और मुझे उनसे किसी किस्म का कोई गिला नहीं था। मेरे शोहर अजीम मेरी और अपनी बूढ़ी माँ की बहुत खिदमत करते थे, बल्कि उनकी अक्सर कोशिश होती कि वो अपनी माँ का हर काम अपने हाथ से करें। और मुझे खुशी होती थी कि अजीम अपनी माँ का इतना ख्याल करते हैं। मेरा शोहर मेरी सास का इतना ख्याल रखता है तो इसका मतलब है कि सास ने उसकी अच्छी तरबियत की है। और जो बंदा अपनी माँ का इतना ख्याल रखता हो वो यकीनन अपनी बीवी का भी उतना ही ख्याल रखेगा। जब मेरा शोहर घर में होता तो अपनी माँ का हर काम अपने हाथ से करता और अपने शोहर की देखा देखी मैं भी अपनी सास का बहुत ख्याल रखती थी और उनका हर काम अपने हाथ से करने की कोशिश करती थी। मुझे लगता था कि शायद मेरे ससुर के मरने के बाद मेरी सास ने मेरे शोहर को पालने और पढ़ाने में बहुत मेहनत की है, इसी वजह से मेरा शोहर उनका बहुत ख्याल रखता है। मैं भी उनका बहुत ख्याल रखती थी। मेरी सास मुझे घर के किसी काम को हाथ ना लगाने देती, मगर मैं उस तरह की लड़की नहीं थी। मैं उन्हें कहती, अम्मा जी आप बिस्तर पर बैठकर बस हुक्म करें और आपको हर काम हुआ मिल जाएगा। मेरी सास इस बात से बहुत खुश होती थी और अक्सर मुझे बहुत दुआएं देती रहती थी। जिंदगी बहुत अच्छे से गुजर रही थी और मेरी सास मुझसे बहुत खुश थी और हम दोनों के मिसाली ताल्लुकात थे। और मेरा शोहर तो जैसे अपनी बूढ़ी माँ का मुरीद था, लेकिन मुझे कभी कभार उलझन होने लगती थी, क्योंकि मैं अपने घर बार छोड़कर, अपने माँ बाप छोड़कर जिस बंदे के लिए यहाँ आई थी, वो बंदा हर वक्त माँ के आगे पीछे फिरता था। बल्कि कभी कभार तो ऐसा होता कि वो रात को खाना खाने के बाद अपनी माँ के कमरे में जाता और अक्सर आधी रात को वापस आता, जब तक मैं नींद से झूल रही होती, क्योंकि उनकी रूटीन थी कि वो खाना खाने के बाद कुछ वक्त अपनी माँ के साथ गुजारते थे और उस वक्त मैं उनके कमरे में कभी नहीं गई थी। वो वक्त उन दोनों माँ बेटे का होता था और इसलिए मुझे अच्छा नहीं लगता था कि मैं भी उनमें जाकर बैठूं या बात करूं, मगर उन्हें हम पर भी तवज्जो देनी चाहिए। मियाँ बीवी की हजारों बातें होती हैं करने को, मैं कोई छोटी सोच की लड़की नहीं थी। लेकिन अब कभी कभार मुझे उलझन होने लगती कि मेरी सास सारा दिन ही घर पर होती हैं, मुझसे वो इतनी बातें करती नहीं हैं और बस जरूरत की कोई बात कर देती हैं, या मैं कोई बात करूं तो जवाब दे देती हैं। तो आखिर मेरे शोहर से इतने घंटों क्या बातें करती हैं। लेकिन अब मैं उनसे पूछकर उनको गिला करने का मौका नहीं देना चाहती थी, इसलिए मैं चुप रही। मेरी शादी को 3 माह हो चुके थे और अब मैं घर में मुकम्मल तौर पर एडजस्ट हो चुकी थी। मुझे अपने शोहर से और कोई गिला नहीं था, वो भी मेरा बहुत ख्याल रखते थे, पर जिंदगी अपनी रफ्तार से चल रही थी। एक दिन हमेशा की तरह मेरा शोहर मेरी सास के कमरे में खाना खाने के बाद गया। मैं जाग रही थी, लेकिन वो कुछ देर तक वापस नहीं आया था। मुझे लगा थोड़ा लेट आएगा और मैं सो गई। जब सुबह उठी तो मेरा शोहर बिस्तर पर नहीं था और मुझे हैरत हुई कि किधर है। थोड़ी देर बाद वो मेरे कमरे में वापस आए और कहा कि वहाँ बातें करते करते माँ के पास सो गया था और अब उसकी आंख खुली है। ये कोई लड़ाई झगड़े वाली बात तो थी नहीं, इसलिए मैं खामोश हो गई कि चलो ठीक है, कोई बात नहीं। वक्त अपने तरीके से गुजर रहा था, यहाँ तक कि हमारे घर में खाना भी मेरी सास की पसंद का बनता था और मैं जो शुरू से बड़ी ज़ोको शौक से सास की खिदमत किया करती थी,
اب کسی حد تک اس چیز سے بیزار رہنے لگی تھی، جبکہ میری ساس مجھے ہر وقت نئی دلہنوں کی طرح دیکھنا چاہتی تھی۔ وہ اکثر مجھے پارلر بھی لے جاتی تاکہ میری خوبصورتی میں کوئی فرق نہ آئے، مگر میری نئی نئی شادی ہوئی تھی، میرے دل میں ہزاروں ارمان تھے۔ اپنے شوہر کے ساتھ وقت گزارنا، اس کے ساتھ گھومنا پھرنا، یہ میرا حق تھا، لیکن ساس اس پر پانی پھیر رہی تھی۔ میرا شوہر صبح تو اپنے کام پر چلا جاتا تھا، شام کو واپس آ کر کھانا کھاتا اور اس کے بعد میرا شوہر اپنی ماں کے پاس چلا جاتا۔ میرے لیے اس کے پاس اب وقت نہیں تھا، اور رات کو جب وہ کمرے میں آتا تب تک میں سو چکی ہوتی اور زندگی ایسے ہی چل رہی تھی۔ مجھے میری ماں نے کسی سے بیر رکھنا نہیں سکھایا تھا، اس لیے مجھے اپنی ساس سے کوئی بیر نہیں تھا، لیکن جس طریقے سے ان کے کام تھے اور جس طرح سے وہ میرے شوہر پر قبضہ جما کر بیٹھی تھی، اسی وجہ سے کسی نہ کسی حد تک مجھے اختلاف ضرور تھا، اور آہستہ آہستہ میرا رویہ بھی ان کے ساتھ بدلتا جا رہا تھا۔ میں پہلے ساس کے آگے پیچھے پھرتی تھی اور ان کی بہت عزت کرتی تھی، اب تھوڑا اس معاملے کو کم ہی اہمیت دیا کرتی تھی۔ احترام تو اب بھی میں کرتی تھی، لیکن ہر وقت ان کے آگے پیچھے رہنے والا کام ختم ہو گیا تھا۔ میری ساس کو بھی شاید میرے اس رویے کا احساس ہو گیا تھا، لیکن وہ پھر بھی مجھے کچھ نہیں کہتی تھی۔ وہ سارے کام خود ہی کر لیا کرتی تھی، لیکن میرے شوہر کے کان اور اس کے آگے پیچھے پھرنے والا سلسلہ ابھی تک جاری تھا۔ یہ اچھی بات ہے کہ کوئی بھی بیٹا اپنی بوڑھی ماں کا خیال رکھتا ہے، ان کو ٹائم دیتا ہے، لیکن جب کسی دوسرے کے حقوق کی پامالی ہو رہی ہو تو یہ ٹھیک نہیں تھا۔ میں نے ایک دو دفعہ اپنے شوہر سے بات کرنے کی کوشش بھی کی، لیکن میرے شوہر اس موضوع پر میری کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہوتے تھے۔ انہیں لگتا تھا کہ میں ویسے ہی اس بات کو عذر بنا رہی ہوں، حالانکہ ایسی کوئی بھی بات نہیں تھی۔ جب تک میرا شوہر گھر آ کر اپنی بوڑھی ماں کی خیر و عافیت نہ پوچھ لیتا، مجھے خود بھی سکون نہ ملتا۔ میں ان ماں بیٹے کو الگ نہیں کرنا چاہتی تھی، میرے دل میں ان کے لیے بہت قدر تھی، ان کو میں غلط نہیں سمجھتی تھی اور نہ ہی غلط کہتی تھی، لیکن ایک چیز مجھے سمجھ نہیں آتی تھی، وہ یہ تھی کہ کم از کم مجھے خود ٹائم تو ملنا چاہیے نا۔ آخر میری ساس وہ بھی تو کسی کی بیوی رہی ہیں، انہیں تو احساس ہوگا کہ عورت کو اپنے شوہر کی کس حد تک ضرورت ہوتی ہے۔ میرے شوہر کو سمجھ نہیں آتی ہے کہ وہ دونوں کو مینج کر کے چلیں۔ میں حیران ہوتی تھی کہ جس عورت نے اپنی جوانی اکیلے گزاری ہو اس بچے کے لیے، تو کیا ایسی عورت کو احساس نہیں ہے کہ جو عورت بیاہ کر لائی گئی ہے وہ بھی جوان ہے، اس کو بھی کچھ خواب ہوں گے، تو پھر اپنے بیٹے کو کیوں نہیں سمجھاتی۔ ایک دن مجھے اپنے شوہر سے ایک ضروری کام تھا، میں ان سے کچھ بات کرنا چاہ رہی تھی، لیکن وہ بات ساس کے سامنے نہیں کر سکی۔ میاں بیوی کی ہزار باتیں ہو سکتی ہیں۔ وہ رات کو ہمیشہ کی طرح کھانا کھانے کے بعد اپنی ماں کے کمرے میں جا چکے تھے۔ میں نے کچن وغیرہ صاف کیا، سارے گھر کی لائٹس وغیرہ بند کرنے کے بعد اپنے کمرے میں آ گئی اور شوہر کا انتظار کرنے لگی۔ کافی وقت گزر گیا، 3 گھنٹے اور میرے انتظار کی حد ہو گئی، مجھے نیند آنا شروع ہو گئی۔ میں ساس کے کمرے کی طرف بڑھی کہ شوہر کو بلا لاؤں، اس سے شاید میری ساس کو خود ہی احساس ہو جائے۔ کمرے سے ان ماں بیٹے کی آوازیں آ رہی تھیں، اس لیے میں کمرے کی طرف بڑھی کہ مجھے اپنے شوہر کو بلانے کے لیے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں تھی، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ آج انکشاف کا دن ہے۔ میں دروازے پر پہنچی تو تھوڑا سا کھلا ہوا دروازہ تھا، اور جو منظر مجھے نظر آیا، میری آنکھوں نے جو کچھ دیکھا اور کانوں نے سنا تھا، وہ میرے سر پر آسمان گرانے کو کافی تھا۔ اسی لیے میں الٹے قدموں واپس اپنے کمرے کی طرف آ گئی اور آ کر بستر پر لیٹ گئی۔ مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ میں اس موضوع پر اپنے شوہر سے سوال کیسے کروں گی، اور ان کا انتظار کرتے کرتے ہی میں سو گئی۔ میرے شوہر ساری رات کمرے میں نہیں آئے، اور صبح کو اس نے ہمیشہ کی طرح کہہ دیا کہ باتیں کرتے کرتے میں وہاں ماں کے پاس ہو گیا تھا اور مجھے پتا نہیں چلا۔ لیکن اب اس کی اس بات کی سچائی میں رات کو دیکھ کر آئی تھی، بلکہ سن کر بھی آئی تھی، اور اب اس کے بارے میں سوال تو نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ جو کچھ دیکھا تھا اس پر سوال کر سکتی تھی، لیکن جو سنا تھا اس کے بعد سوال کرنے کی مجھ میں ہمت نہیں تھی، کیونکہ مجھے اپنی ساس اور اپنے شوہر سے ڈر لگنے لگا تھا۔ میں ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، میرے پیچھے کوئی بھی نہیں تھا، کوئی بھی نہیں، کیونکہ میرا باپ بہت پہلے مر چکا تھا اور ماں کو مرے بھی کچھ سال ہو گئے تھے۔
مجھے میری ایک خالہ نے اپنے گھر رکھا ہوا تھا، لیکن وہ خود بھی غریب تھی۔ ان کے اپنے چھوٹے چھوٹے بچے تھے، اس لیے انہوں نے مجھے اچھے سے بیاہ دیا تھا۔ یہ بہت بڑی بات تھی۔ اب مزید انہیں تنگ کرنا اچھی بات نہیں تھی۔ انہوں نے میرا میکا آباد رکھا ہوا تھا، یہی ان کا بہت بڑا احسان تھا۔ سو مجھے بھی جو کرنا تھا خود ہی کرنا تھا، لیکن میں اتنی زیادہ پڑھی لکھی نہیں تھی اور نہ ہی میری اتنی زیادہ جان پہچان تھی۔ خالہ کو کچھ بتانے کی مجھ میں ہمت نہیں تھی اور اپنے شوہر اور اس کی بوڑھی ماں سے سوال کرنے کی بھی ہمت نہیں تھی۔ اس سے پہلے تو میں ان ماں بیٹے کو بہت مہان سمجھتی رہی کہ یہ لوگ بہت اچھے ہیں، اور ان سے صرف ایک ہی مجھے گلہ ہوا کرتا تھا کہ میرے شوہر کے پاس میرے لیے وقت نہیں ہے۔ لیکن اس رات کے بعد میری آنکھیں کھل گئی تھیں اور میں نے خود اپنے ارد گرد غور کرنا شروع کیا کہ میری اتنی نیک اور اچھی ساس ہے، مگر ہمارے گھر میں کوئی سسرالی رشتہ دار نہیں آیا۔ نہ میری ساس کے میکے سے کبھی کوئی آیا تھا اور نہ ہی ان کے سسرال سے۔ میرے شوہر کا کوئی دوست نہیں تھا، اور اگر کچھ تھے بھی تو ان میں کوئی بھی گھر نہیں آتا تھا۔ ہاں، اگر میری ساس کے خاندان میں کوئی فوتگی ہو جاتی تو وہ ضرور جاتی، مگر ہمارے گھر کوئی نہیں آتا تھا اور نہ ہم کسی کے گھر گئے تھے، یعنی کہ ہم الگ مختلف زندگی گزار رہے تھے۔ اس بات پر تو میں نے کبھی غور کرنے کی ضرورت ہی نہیں سمجھی تھی، لیکن اب مجھے لگ رہا تھا کہ مجھے یہ سب کچھ پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ یہ لوگ تو پہلے سے ہی مشکوک تھے اور میں نہ جانے ان کو کیا سمجھتی رہی۔ اب میں اپنی ساس سے تو کٹ ہی گئی تھی، ساتھ ساتھ اپنے شوہر سے بھی کٹی ہوئی رہنے لگی تھی، اور اب میں شاید ان سے ڈر کی وجہ سے ان کے قریب بھی نہیں جاتی تھی۔ اب تو میرا شوہر اگر رات کو میرے کمرے میں نہیں آتا تو مجھے زیادہ خوشی ہوتی تھی، اور میں شاید ان کے ڈر کی وجہ سے ان کے قریب نہیں جانا چاہتی تھی، کیونکہ سارا دن ساس کے ساتھ رہتے ہوئے بھی مجھے ڈر لگتا تھا، اور ساس کے ساتھ ساتھ مجھے اپنے شوہر اور ساس سے نفرت بھی محسوس ہو رہی تھی۔ میری ساس کو میرے اس رویے سے کچھ محسوس ہونے لگا تھا، اس لیے وہ مجھ سے پوچھتی رہتی تھی کہ بہو تمہیں کوئی مسئلہ ہے، تم کیوں میرے پاس نہیں بیٹھتی؟ میں بہت بور ہوتی رہتی ہوں، تم مجھے کوئی کام بھی نہیں کرنے دیتی اور میرے پاس بھی نہیں بیٹھتی ہو۔ تم سارے کام چھوڑو، میرے پاس بیٹھ جاؤ، ہم تھوڑی دیر باتیں کر لیتے ہیں۔ لیکن میں ان سے کیا باتیں کرتی؟ پہلے اگر وہ ایسی کوئی بات مجھے کہتی تھی تو مجھے بہت خوشی ہوتی تھی کہ میری ساس کتنی اچھی ہے، لیکن اب مجھے ان کے پاس بیٹھنے سے بھی ڈر لگتا تھا، اس لیے میں کسی نہ کسی کام کا بہانہ کر کے تھوڑی دیر بعد اٹھ جاتی اور اپنے آپ کو مصروف رکھنے کے لیے اپنے کمرے کی چیزوں کو ادھر ادھر کرتی رہتی اور اپنے کمرے میں سو جاتی۔ اب میں اپنے شوہر کے آنے کا انتظار نہیں کرتی تھی، کبھی وہ جلدی آ بھی جاتے تو بھی میں سوئی رہتی تھی۔ اس معاملے کو تقریباً 1 سال گزر چکا تھا، اور اب میری ساس کے ساتھ ساتھ میرے شوہر کو بھی میرے رویے میں تبدیلی محسوس ہونا شروع ہو گئی تھی، اور اب وہ بھی کبھی کبھار مجھ سے سوال کرنے لگے تھے، لیکن اس کے کسی سوال کا میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا، اور نہ ہی میں جواب دینا چاہتی تھی، کیونکہ جو کچھ اس رات کو میں دیکھ چکی تھی اس کے بعد ان کو کچھ بھی کہنا یا بتانا میرے لیے ممکن نہیں رہا تھا۔ مجھے ایک ڈر سا لگا رہتا تھا کہ اب یہ دونوں ماں بیٹا مل کر میرے ساتھ کیا کھیل کھیلیں گے، اور یہی ڈر تھا جو مجھے ہر وقت پریشان کرتا تھا۔ اور میری پریشانی اس دن ڈبل ہو گئی جب عید والے دن میری ساس نے مجھے بتایا کہ گاؤں سے کچھ مہمان آ رہے ہیں۔ میری شادی کے بعد پہلی بار ہمارے گھر کوئی آ رہا تھا۔ میرے شوہر نے مجھے اچھی طرح تیار ہونے کو کہا۔ میں نے ان سے پوچھا بھی کہ ان کے لیے کیا کیا کھانا بنانا پڑے گا، لیکن انہوں نے کہا کہ کھانا بنانے کی ضرورت نہیں ہے، میں باہر سے ہر قسم کا کھانا لے آؤں گا، بس تم خود اچھی طرح سے تیار ہونا۔ پہلی بار تم ہمارے رشتہ داروں سے ملو گی، اس لیے تمہیں بہت ہی خوبصورت لگنا ہے۔ اور وہ دن میری زندگی کا عجیب ترین دن تھا۔ شوہر تو کیا، اس دن میری ساس نے مجھے گھر کے کسی کام کو ہاتھ نہ لگانے دیا، بلکہ دوپہر میں زبردستی انہوں نے مجھے پارلر میں بھیج دیا تھا تاکہ میں اپنی شکل اور حلیہ ٹھیک کروا کر آؤں۔ پھر جب میں پارلر سے واپس آئی تو میری ساس نے خود ہی میرے لیے نئے کپڑے منتخب کر رکھے تھے، اس کے ساتھ کی میچنگ جولری، ہر چیز تیار تھی، اور لباس کو دیکھ کر مجھے بڑی حیرت ہوئی کیونکہ وہ کافی ہیوی لباس تھا اور وہ لباس اس طرح گھر میں پہننے والا نہیں تھا۔ میں نے اعتراض بھی کیا، لیکن میری ساس نے کہا کہ جب تک یہ لباس نہ پہنو تب تک لگتا ہی نہیں کہ شادی شدہ ہو۔ میں نے بھی ان کی مرضی کے مطابق کپڑے پہن لیے
और जैसे जैसे वो कहती रही वैसे वैसे तैयार होती रही। मैंने कहा कि मैं जाकर पहले किचन में खाना निकाल लूं, लेकिन मेरी सास ने कहा कि खाना मैं देख लूंगी, तुम्हें किचन में आने की जरूरत नहीं है। वैसे भी अजीम आज का खाना बाहर से लाएगा, बस चाय बनानी पड़ेगी, वो मैं बना दूंगी और तुम अपनी तैयारी में तवज्जो दो। मेरे दिमाग में तो ये बात थी कि शायद मेरी सास के रिश्तेदारों की पूरी फैमिली आएगी, इसलिए मेरे शोहर चाहते हैं कि मैं उन सबसे ज्यादा खूबसूरत लगूं, इसलिए मैं पूरा दिल लगाकर तैयार हुई। शाम को मेरे शोहर अपने रिश्तेदारों के साथ ही घर आए और जब मेरे शोहर ने मुझे आवाज दी तो मैं बाहर निकली और देखा कि टीवी लाउंज में मेरे शोहर के साथ कुछ मर्द बैठे हुए थे, लेकिन वो अकेले मर्द थे, कोई औरत भी साथ नहीं थी, यानी वो रिश्तेदार अपनी फैमिली लेकर नहीं आए थे। मैंने जाकर बड़ी इज्जत और एहतराम से उन्हें सलाम किया और उन लोगों ने सलाम का जवाब दिया और फिर बड़ी चाटती हुई नजरों से मुझे सर से पांव तक देखा। उनकी नजर मुझे बहुत अजीब लग रही थी, इसलिए मैंने फौरन बहाना किया कि मैं जाकर खाना देख लेती हूँ, लेकिन मेरी सास ने मुझे फिर बिठा दिया कि खाना मैं खुद देख लूंगी, तुम यहीं पर बैठो। लेकिन इससे पहले कि मैं जिद करती, मेरी सास उठकर चली गई और मुझे मजबूरन उन्हीं लोगों के साथ बैठना पड़ा। अचानक से मेरे दिमाग में उस रात मेरे शोहर और सास की हुई बातें याद आ गईं और मुझे लगा कि आज तो मेरा काम तमाम हो जाएगा, इसलिए मैंने फौरन से बहाना बनाया और कमरे में आ गई। लेकिन इस चीज का कोई फायदा नहीं हुआ, क्योंकि थोड़ी देर बाद मेरे शोहर कमरे में आए। उन्होंने कहा कि बाहर आओ। मैं बाहर गई तो वो लोग जाने को तैयार खड़े थे और मेरे शोहर ने जबरदस्ती मुझे उनके साथ भेज दिया, हालांकि मैं बिल्कुल नहीं जाना चाहती थी। मैंने उनसे पूछा भी कि मेरा वहां जाने का क्या मतलब है और उनके साथ कोई औरत भी नहीं है, ऐसे कहाँ अच्छा लगता है कि किसी गैर मर्द के साथ जाना। लेकिन मेरे शोहर का कहना था कि चुपचाप इनके साथ चली जाओ और यही तुम्हारे हक में बेहतर है। जब मैंने जिद की तो मेरे शोहर ने वहीं पर मुझे तलाक दे दी और वो मुझे जबरदस्ती अपने साथ गाड़ी में डालकर ले गए। मेरा सौदा हो चुका था और मुझे यकीन था कि मेरी सास और मेरा शोहर अपना खेल खेल चुके हैं और जो कुछ उस रात देखकर और सुनकर मैं आई थी और अब मुझे यकीन हो गया था वो सब सच है, क्योंकि जो कुछ उन्होंने मेरे साथ किया था ये इस बात का अमली सबूत था। मुझे लगा कि अगर मैं इन लोगों में फंस गई तो यहाँ से कभी नहीं निकल सकूंगी, इसलिए जरूरी है कि रास्ते में मैं कहीं निकल जाऊं। लेकिन उन लोगों ने जब देखा कि मैं गाड़ी से छलांग लगाने की जिद्दोजहद कर रही हूँ तो उन्होंने मुझे बेहोश कर दिया और जब मुझे होश आया तो मैं कोठे पर मौजूद थी और वहाँ की बाई ने मुझे देखते ही कहा कि लड़की बहुत जानदार है, अच्छी कमाई होगी। मैंने बहुत शोर किया कि मैं शादीशुदा हूँ, मुझे यहाँ से जाने दो, लेकिन उसने कहा कि मुझे मालूम है तुम्हारे शोहर ने तुम्हें तलाक दे दी है और वो तुम्हारा शोहर तो है ही नहीं, वो तो हमारा डीलर है और इसलिए चुपचाप अभी यहीं पड़ी रहो, अब तुम यहाँ से कहीं नहीं जा सकती। उन लोगों ने मुझे एक कमरे में बंद कर दिया, लेकिन शायद उनमें से किसी को मालूम नहीं था कि मेरे शोहर ने जबरदस्ती मुझे बाहर बुलाया था। तब मैं वहां से निकलते हुए अपना छोटा फोन अपने पास छुपा कर ले आई थी और शादी के बाद तो कभी फोन की मुझे जरूरत ना पड़ी थी, क्योंकि शोहर सुबह जाते थे शाम को वापस आते थे। मैं कभी कभार अपनी खाला से बात करती थी तो सास के फोन से कर लिया करती थी और कमरे में बात करती थी तो शायद उन लोगों को याद भी नहीं होगा कि मेरे पास भी एक छोटा फोन है और आज ये फोन मेरे काम आ रहा था। रात को जब हर तरफ घुंघरू और गानों की आवाजें आ रही थीं और कोठे पर मौजूद तमाम लोग मसरूफ थे तो मैंने अपने कमरे से एक दोस्त को फोन किया जो कि कभी मेरे साथ स्कूल में पढ़ा करती थी। शादी के बाद एक दफा मेरी उससे बाजार में मुलाकात भी हुई थी। उसने बताया था कि उसकी भी शादी होने वाली है और उसका भाई पुलिस में भर्ती हो गया है। मैंने उसको जब अपने हालात सारे बताए तो उसने फौरन अपने भाई को कॉल की। सारा रास्ता समझाने पर उसके भाई ने फौरन नफरी भेजकर उस कोठे पर छापा मरवाया और रंगे हाथों सबको गिरफ्तार कर लिया गया। मुझे तो उसने वैसे ही वादा माफ गवाह बना लिया था, इसलिए मुझे तो कुछ नहीं कहा। मेरे लिए सबसे मुश्किल काम ये था कि मैं अपने खानदान का सामना कैसे करूंगी, और वो दूसरी बात मुझे उन माँ बेटे की असलियत मालूम करनी थी, क्योंकि उस रात मैं देख चुकी थी कि वो दोनों माँ बेटा नहीं हैं, क्योंकि उनकी हरकतें बिल्कुल भी माँ बेटे वाली नहीं थी और वो लोग यही बात कर रहे थे कि कुछ अरसा इस लड़की को अपने पास रखना पड़ेगा।
अब मुझे मालूम था कि वो लोग मुझे मारेंगे नहीं, बल्कि वो लोग तो मेरा सौदा कर देंगे। मेरी निशानदेही करने पर उसी रात को मेरे शोहर और सास को भी गिरफ्तार कर लिया गया, और फिर जब उनकी असलियत मालूम की गई तो पता हुआ कि वो दोनों कोई माँ बेटा नहीं है, बल्कि जो मेरी सास थी वो खुद तवाइफ है, लेकिन उसे एक शख्स से प्यार हो गया था, जिसकी वजह से वो कोठे पर मौजूद सभी लोगों से बगावत करके वहां से भाग गई थी। मेरा शोहर मेरी सास का बेटा नहीं बल्कि आशिक था, और उन लोगों ने पैसे कमाने के लिए ये कारोबार शुरू किया था। वो दोनों माँ बेटा बनकर मुख्तलिफ शहरों में रहते और ऐसी लड़की को देखते जो कि खूबसूरत हो लेकिन गरीब हो और उसके आगे पीछे कोई ना हो, फिर उनसे अच्छा बनकर मिलते, उनसे शादी करते, कुछ अरसे बाद उसे बेच देते और फिर दूसरे शहर में दूसरे शिकार की तलाश में चले जाते। ये लोग न जाने कितनी लड़कियों की जिंदगी खराब कर चुके थे। आज वो सब लोग जेल के पीछे अपनी सजा काट रहे हैं। मैं अपनी खाला के पास वापस आ गई हूँ। खाला भी मुझसे शर्मिंदा रहती है कि उन्होंने जल्दबाजी में बिना छानबीन किए मेरी शादी कर दी थी, मगर मुझे उनसे कोई गिला नहीं है, क्योंकि वो मेरी माँ तो नहीं थी। आखिर में मैं बस इतना कहूंगी कि अगर आपने कभी किसी की बेटी को इस तरह उठाकर पाला है तो खुदा के लिए शादी करते वक्त जल्दबाजी मत करें। उस लड़की को बोझ मत समझें, छानबीन करके शादी करें। मैं तो किसी तरह उन शैतानों के जुंगल से निकल आई हूँ, मगर हर लड़की के साथ उसकी किस्मत साथ नहीं देती।